सेठी साहब, ये नवाज शरीफ साहब इतने महीनों से लंदन में खामोश बैठे हैं, इधर मरियम नवाज लाहौर में खामोश बैठी हैं। ये अचानक यकायक क्या हुआ कि हुकूमत दोबारा से मुतहरक हो गई और खान साहब ने पहले कहा हम हर सूरत में लेके आएंगे नवाज शरीफ को वापस, और फिर बहुत सी बातें हुई, मेडिकल रिपोर्ट्स पे भी हो रही हैं, वफाकी वज़रा भी बात कर रहे हैं। ये हुआ क्या है जो एकदम उनको सूझी है कि जी अब नवाज शरीफ को वापस लेके आना है? मरियम साहिबा एक दफ़ा निकली हैं, चुप थी, उनका कोई इरादा नहीं था बात करने का या कुछ करने का। उनको प्रोवोक किया गया, उनको तलब किया गया। जब वो तलब की तो फिर उन्हें जाना ही था ना। फिर आपने देख ही लिया क्या होगा। अब फिर अगर तलब करेंगे तो शायद इससे भी बड़ा मजमा हो जाए वहाँ। तो ये सोचना चाहिए ना इनको कि यार हम जो करने जा रहे हैं ये बैकफायर ही ना कर जाए। तो मेरा ख्याल है मुस्लिम लीग नून और उनके साथियों के अंदर भी कोई थोड़ी सी जान आई है। और अब शहबाज शरीफ साहब के ऊपर बड़ा सख्त प्रेशर है और बिलावल के ऊपर बड़ा, या जरदारी साहब के ऊपर प्रेशर है कि भाई अगर ऐसे ही काम चलता रहा तो काम नहीं चलेगा और ये 5 साल गुजर जाएंगे और फिर उसके बाद आगे और 5 साल ना गुजर जाएं। जिस तरीके से फरिश्ते मदद करते हैं, तो ये इसलिए अब हमने फरिश्तों को अपनी साइड पे लेना है। और वो तरीका एक ही है कि इनको किसी तरीके से बदनाम किया जाए ताकि फरिश्ते कहें यार ये बदनाम हो रहे हैं और हम भी साथ बदनाम हो रहे हैं, ऐसी तो दूर हो जाइए ना, कम से कम अगर इधर नहीं तो न्यूट्रल हो जाइए। और भी कुछ सियासी तौर पे तब्दीलियाँ आने वाली हैं, कोई फरिश्ते इधर उधर होने वाले हैं। तो मैं समझता हूँ कि वो क्लोजर टू द एंड ऑफ दिस ईयर। तो मियाँ साहब देख रहे हैं सारी बात और वो डिनाई भी नहीं कर रहे। और ये भी एक बात आपको बता दूँ, अभी आपको पता है कि कोई 15-20 दिन पहले एक अफवाह चली थी कि मियाँ साहब लोगों को मिल रहे हैं लंदन में और उनसे पूछ रहे हैं कि मैं जाऊँ वापस या ना जाऊँ। हालांकि मियाँ साहब नहीं मिल रहे किसी को, ये मेरी चिड़िया की खबर है। जब मैंने ये खबर सुनी तो मैंने चिड़िया कहा जा यार पता करके आ मियाँ साहब की पूछते फिर देने। तो वो वापस उन्होंने कहा नहीं मियाँ साहब तो नहीं कुछ पूछ रहे, ये खबर चल रही है, ये अफवाह चल रही है। अब मैंने दिल में सोचा ये अफवाह कौन चला रहा है। अब 2 सूरतें हो सकती हैं, एक तो नून लीग वाले खुद ही चला रहे हो और एक ये है कि गवर्नमेंट चला रही हो। नून लीग वाले खुद चला रहे हो गवर्नमेंट को डराने के लिए, और गवर्नमेंट जो है वो डर के मारे खुद चला रही हो ताकि इनको वापस लाया जाए और जेल में डाला जाए। तो ये मगर अफवाह चली ज़रूर है। तो इस वजह से गवर्नमेंट नर्वस है और गवर्नमेंट ने एक फ़ैसला किया है कि मरियम को और मियाँ नवाज़ ये बेसिक थ्रेट्स हैं और इनको टाइट करके रखना है। तो ये वो सारा कुछ हो रहा है इस वक्त। मेरा नहीं ख्याल अभी कोई इरादा है मियाँ साहब का वापस आने का, या कोई इम्कान भी नहीं है कि वो जल्दी वापस आ जाएंगे। अच्छा सेठी साहब, ये तो आपने सारी बात बताई। अब मेरा अगला सवाल इससे ये निकलता है कि हुकूमत क्या वाकई संजीदा है मियाँ नवाज शरीफ को वापस लाने में या ड्रामा कर रही है? और अगर संजीदा है तो वो क्या रास्ता इख्तियार करेगी? क्योंकि बातें तो बहुत हो रही हैं कि जी उनको हम यूके की गवर्नमेंट को कहेंगे, और क्या वो कामयाब होगी हुकूमत? गवर्नमेंट बिल्कुल संजीदा नहीं है। अच्छा, अगर संजीदा होती तो जाने ना देती। जाने दिया है कि चुप करके बैठो, हमें तंग ना करो। अब मियाँ साहब ने तो कुछ नहीं किया तंग करने के लिए। तो अब बात यह है कि ये काउंटर प्रेशर है। उधर से मौलाना और मियाँ साहब थोड़ा बहुत लगा रहे हैं प्रेशर, इधर से इन्होंने ये प्रेशर शुरू कर दिया, मरियम को बुला लिया, इधर मियाँ साहब के पीछे पड़ गए कि जी ये करेंगे वो करेंगे और उनका ये हो गया वो हो गया। बिल्कुल संजीदा नहीं है। वजह ये है तमकना कि अगर आज ये कामयाब हो जाते हैं किसी सिचुएशन में भी, इंटरपोल, यूके गवर्नमेंट, हालांकि केस है ही नहीं इंटरपोल के लिए, केस है ही नहीं यूके गवर्नमेंट के लिए, अगर चले फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट ये संजीदा है और ये कहते हैं वापस लेके आओ, मियाँ साहब अगर वापस आए ना तो लाख बंदा होना है उधर एयरपोर्ट पर। और मियाँ साहब ने भी फिर जहाज़ भरना है आपके साथ और मेरे साथ और सारे दुनिया के जो सहाफ़ी साथ ले लेंगे। और वो बेनज़ीर को आप भूल जाएंगे, जब बेनज़ीर साहब वापस आई थी ना, आपको याद होगा मुशर्रफ के ज़माने में, तो उनके लिए भी लाख बंदा पहुँच गया था एयरपोर्ट लेने के लिए उन्हें। तो अब मियाँ साहब को भी लाख बंदा लेने के लिए चला जाएगा। आपने एक झलक तो देख ही ली ना, हाँ, मरियम जब निकली थी। तो अगर ये फ़ैसला हुआ कि हमने लेने जाना है तो फिर मियाँ साहब जिस दिन आएंगे, अगर आए तो लोगों को ये रोकेंगे ना। जब लोग रोकेंगे तो खून खराबा का ख़तरा है, लड़ाई झगड़े, टीयर गैस, फलाना ढिंगड़ा सारी दुनिया देखेगी इनका बिल्कुल। और फिर क्या करेंगे, ला के जेल में डालेंगे किसी जगह पे, फिर पकड़ के जाके जेल में डाल देंगे। आपका ख्याल है ये अब जुडिशरी जो है ये सब चुप करके देखी जाएगी कि क्या हो रहा है?
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بالکل کوئی ارادہ نہیں ہے، صرف دھمکیاں ہیں، اور اس وقت کشمکش جاری ہے۔ آپ نے بھی بات کی ہے کہ لاکھ بندہ جائے گا پھر ایئرپورٹ، تو پچھلی دفعہ تو میاں شہباز شریف وہ ایئرپورٹ کا راستہ بھول گئے تھے جب لوگ اتنے اکٹھے ہوئے تھے، تو اس بار ان کو راستہ یاد رہے گا؟ دیکھیے راستہ یاد عوام کو ہوتا ہے، مگر دلایا بھی جاتا ہے، طلب بھی کیا جاتا ہے، یاد بھی کیا جاتا ہے، حکم بھی دیا جاتا ہے۔ پچھلی دفعہ جب شہباز شریف صاحب چپ کر کے آ گئے، وہ شہباز شریف صاحب کی سیاست ہی نہیں ہے، پاپولر سیاست نہیں وہ کرتے، وہ نہیں چاہتے کہ لوگ آئیں اور لڑائی جھگڑے ہوں اور یہ ہو اور وہ تو کوآپریٹ کر کے، تعاون کر کے فرشتوں کے ساتھ کام کرنا چاہتے ہیں۔ وہ لڑائی جھگڑے شہباز شریف صاحب بالکل پسند نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں ٹیبل کے ساتھ بیٹھ کے سازش ضرور، مگر لڑائی جھگڑا نہیں، سڑکوں والی سیاست نہیں۔ البتہ نون لیگ میں اب لوگ ہیں، کیونکہ وہ بھی بڑی ریڈیکلائز ہو گئی نا نون لیگ بھی، تو اور آپ نے دیکھا میاں صاحب نے لانگ مارچز بھی کیے ہیں، سب کچھ کیا ہے، اور اگر مولانا ساتھ ہوں تو پھر 100% کامیابی، یہ میں آپ کو لکھ کے دے دوں۔ جس دن میاں صاحب اور مولانا فضل اکٹھے ہو گئے تو پھر آپ سمجھیں کہ یہ حکومت سروائیو نہیں کر سکتی۔ مگر ان کا اکٹھا ہونا جو ہے اس کے لیے اور بھی کچھ کنڈیشنز ہیں جو کہ اب شاید کسی اور پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے، کیونکہ ابھی تو کسی انڈرسٹینڈنگ کے تحت سب کچھ چل رہا ہے۔ جب وہ انڈرسٹینڈنگ ٹوٹ جائے گی ایک سائڈ سے یا دوسری سائڈ سے، پھر نئی کشمکش شروع ہوگی۔ ایک بات میں اور آپ سے کہہ دوں کہ یہ گورنمنٹ نااہل تو ہے مگر اتنی بیوقوف بھی نہیں ہے۔ اب یہ منسٹر صاحب جو ہیں، ان کے مختلف منسٹر صاحب، وہ گالی گلوچ پہ آ گئے ہیں نواز شریف صاحب کے خلاف، یہاں تک کہ واجب القتل کے بھی ملک دشمن، پھانسی دو، واجب القتل۔ اچھا اب بات یہ ہے کہ یہ کیوں کہا جا رہا ہے؟ میرا خیال ہے کہ اگر انہوں نے ایکسٹریڈیشن کی کوشش کی بھی کہ جی نکالا جائے وہاں سے، تو یہ تو بڑی سمپل سی بات ہے، وہاں کی عدالت کو میاں صاحب کے وکیل دکھا دیں گے کہ جی یہ تو مجھے میری جان لینے کو پھر رہے ہیں، اور انڈر برٹش لاز وہ کبھی بھی ان کو واپس نہیں جانے دیں گے۔ وہ تو ایک بندہ اگر ایکسٹریڈیشن ٹریٹی کے اندر وہ کرمنل ہو، مرڈرر ہو، اور اس کی ایویڈنس ہو اور سارا کچھ بھی ہو جائے، وہ پھر بھی ایکسٹریڈائٹ نہیں کرتے۔ کیوں؟ اگر اس کی سزائے موت ہے تو وہ ایکسٹریڈائٹ نہیں کریں گے، کیونکہ ان کے قانون کے مطابق ڈیتھ سینٹنس نہیں ہونا چاہیے، تو وہ کسی کو واپس نہیں بھیجیں گے جس کو خطرہ ہے سزائے موت کا، وہ رکھے کہیں گے جی سوری۔ یہاں تک انہوں نے کہا اپنے قانون تبدیل کریں اگر آپ اس قسم کی ایکسٹریڈیشن ٹریٹیز چاہتے ہیں کہ ہم ان لوگوں کو واپس بھیج دیں جو اس وقت جو کہ سزا ان کے لیے ہے وہ سزائے موت ہے، تو کوئی چانس نہیں ہے۔ ابھی اعتزاز احسن صاحب یہ بات کر رہے تھے، میں سن رہا تھا کہ یہ بڑے بیوقوف لوگ ہیں جس قسم کے یہ فضول باتیں کر رہے ہیں، یہ تو ایک سیکنڈ میں لیے اگر میاں نواز شریف صاحب یہ وہاں کی عدالتوں کو اور حکومت کو کہہ دیں کہ وہاں تو یہ ہو رہا ہے، تو وہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کو واپس بھیجیں گے۔ تو میں سمجھ رہا ہوں یہ سوچی سمجھی یہ گالی گلوچ بھی ہو رہی ہے تاکہ آنے کا موقع نہ ملے، آئیں نہ تو اچھا ہے۔ جاتے جاتے مجھے پتہ لمبی ہو گئی بات، جب مشرف صاحب تھے نا تو انہوں نے میاں صاحب کو 10 سال کے لیے بھیج دیا تھا، محترمہ بھی باہر تھیں، جب وہ بات چیت آگے بڑھی اور انہوں نے فیصلہ کیا کہ محترمہ کے ساتھ اب بات آگے بڑھانی ہے، نواز کے ساتھ نہیں بڑھانی، محترمہ کے ساتھ بڑھانی ہے، 2008 کی میں بات کر رہا ہوں، تو وہاں یہی فیصلہ ہوا تھا کہ محترمہ بھی الیکشن کے بعد آئیں گی جی، اور نواز شریف صاحب کا تو آنا ہے ہی نہیں۔ تو محترمہ نے پہلے تو اگری کیا، پھر بعد میں انہوں نے یو ٹرن لے لیا اور انہوں نے کہا میں تو جا رہی۔ جب دیکھا نا کہ اب معاملہ گرم ہے اس وقت تو میرا جانا بنتا ہے، انہوں نے اپنا معاہدہ توڑ دیا، اٹھ کے آ گئی، لاکھ بندہ چلا گیا۔ اسی لیے پھر آگے جو ہوا۔ تو بات وہی ہے، یہ بہتر یہی ہوتا ہے کہ باہر بھیج دیں، اور بہتر اس سے بہتر کیا کہ باہر بھیج کے چپ بھی کرا دیں۔ یہ سب سے بہتر اسٹریٹجی ہوتی ہے سیاسی طور پہ اپنے اپوننٹس کے خلاف۔ اور یہ میں آپ کو جا دوں، یہ آج کی بات نہیں ہے، تاریخ اگر آپ پڑھیں گے نپولین سے لے کے اور بھی بڑے لوگوں سے لے کے، کہ سیاسی ایگزائل جو ہے، جلا وطنی جو ہے، یہ پرانا ایک طریقہ ہے سیاسی، اپنے سیاسی اپوننٹس کو چپ کرانے کا، کیونکہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ان کو جیل میں ڈالنا اور یہاں سے اسکیپ کرنا، یا پھر جیسے یہاں رہیں گے تو لوگ ملیں گے تو باتیں نکلیں گی، تو اس لیے بہتر یہ ہوتا ہے کہ ان کو کہیں جلا وطن کر دیا جائے، اور یہ تاریخی ایک سیاسی عمل ہے، اس لیے میرا خیال ہے ابھی یہ ایسے ہی چلے گا۔